बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। लर्निंग कुरान के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको खैर आफियत से रखे, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में हम दुआए खत्मुल कुरान सुनेंगे मुकम्मल। तो उस बारे में इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा ताकि कोई भी पार्ट आपको समझने में मुश्किल ना हो। तो वीडियो का आगाज़ करने से पहले एक बार हुसूल बरकत के लिए दुरूद पाक पढ़ लीजिए, सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। दुआए ख़त्मुल कुरआन। सदक़ल्लाहुल अलिय्युल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबिय्युल करीम व नहनु अला ज़ालिका मिनश शाहिदीन। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़ना बिकुल्लि हर्फ़िम मिनल कुरानि हलावतन व बिकुल्लि जुज़इम मिनल कुरानि जज़ाअन। अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़ना बिलअल्फ़ि उल्फ़तन व बिलबाइ बरकतन व बित्ताइ तौबतन व बित्ताइ सवाबन व बिलजीमि जमालन व बिलहाइ हिकमतन व बिलखाइ खैरन व बिद्दालि दलीलन व बिज़्ज़ालि ज़काअन व बिर्राइ रहमतन व बिज़्ज़ाइ ज़कातन व बिस्सीनि सआदतन व बिश्शीनि शिफ़ाअन व बिस्सादि सिदक़न व बिद्दादि दियाअन व बित्ताइ तरावतन व बिज़्ज़ाइ ज़फ़रन व बिलअयनि इल्मन व बिलग़ैनि गिनन व बिलफ़ाइ फ़लाहन व बिलक़ाफ़ि क़ुर्बतन व बिलकाफ़ि किरामतन व बिल्लामि लुत्फ़न व बिलमीमि मौइज़तन व बिन्नूनि नूरन व बिलवावि वुस्लतन व बिलहाइ हिदायतन व बिलयाइ यक़ीना। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिलकुरानिल अज़ीम वरफ़अना बिलआयाति वज़्ज़िक्रिल हकीम वतक़ब्बल मिन्ना क़िराअतना वतजावज़ अन्ना मा कान फ़ी तिलावतिल कुरानि मिन ख़तअइन औ निस्यानिन أو تحريف كلمة عن مواضعها أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته عليه أو ريب أو شق أو سهو أو سوء إلحان أو تعجيل عند تلاوة القرآن أو سرعة أو زيغ لسان أو وقف بغير وقوف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير ما كتبه أو قلة رغبة ورهبة عند آيات الرحمة أو آيات العذاب فاغفر لنا ربنا واكتبنا مع الشاهدين. اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن وأدخلنا في الجنة بالقرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا فاكتبنا على التمام وارزقنا أداء بالقلب واللسان وحب الخير والسعادة والبشارة من الإيمان.
وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد مظهر لطفه ونور عرشه سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا أبدا۔ تو دوستو امید کرتے ہیں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن میں آل کا آپشن ضرور سلیکٹ کر لیں تاکہ فیوچر میں اپلوڈ ہونے والی مزید اسلامک اور معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک کرنا بھی نہ بھولیے گا اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ پاک آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔